جان بھی قربان ہے، او خان پہ دل قربان، خان پہ جان بھی قربان ہے۔ پیارا عمران خان ہے، یہ فخر پاکستان ہے، مسلموں کی جان ہے، یہ شان پاکستان ہے۔ خان پہ دل قربان، خان پہ جان بھی قربان ہے، او خان پہ دل قربان، خان پہ جان بھی قربان ہے۔ کھیل کا میدان ہو یا سیاست کا میدان ہو، جیت اور انصاف۔ السلام علیکم۔ اور سوات آج بتا رہا ہے کہ یہ عمران کے چاہنے والے ہیں، حکومت کا نعرہ لے کے آج جاوید پر قیادت کی علوم قافلہ راغلی مورد بخیرہ لے واقع اقبال مکوخلینا روایت مطابق دا پروگرام دا باقیدہ آغاز دا پارا میاش شاہدانی خان لبلن ورکوم چراشی اور دا پروگرام باقیدہ پرائیوسٹ تلاوتی کلام پاک ہوگی میاش شاہدانی خان۔ دیکھیں 26 نومبر کے بعد ہمارے 12,000 کارکنان لگ بھگ گرفتار ہوئے، اسی طرح ہمارا 13 کارکنان جو تھے وہ شہید ہوئے، دیگر ہمارے کارکنان زخمی ہوئے۔ تو 26 نومبر کے بعد جو حکومت کے ہینڈلرز تھے وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے لوگوں کو ڈرا دیا ہے، لوگ ڈر جائیں گے، لوگ نہیں نکلیں گے، لیکن جو ہی ہماری مومنٹم جو تھی وہ دوبارہ بڑی ہونا شروع ہوئی۔ عمل کیا کے بعد آپ کو آپ نے دیکھا کہ پشاور میں 2 کنونشن ہوئے، آج مردان میں بھی ہمارا کنونشن ہے، ابھی ادھر سوات میں بھی ہے۔ انشاءاللہ یہ مومنٹم پورے خیبر پختونخوا میں آپ کو جس طرح آپ کو پتہ ہے گارڈن کا جو حادثہ تھا ریاستی اداروں کی طرف سے روڈ بالکل جام گئے، قافلے کی زیادتی مہربانی کے ساتھ ہو رہی نوجوانوں کے خواستے بالکل سڑکوں اور چھتوں کے اوپر اور سب کی اوپر تو یہ لوگوں کا احتجاج جو مجھے بتائیں وجہ کیا ہے کہ پارلیمنٹ میں دھماکہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ ماشاءاللہ زمودہ جلسہ جس دنگا دے خارج دے سے رکھون دور کر پسر باندی کی کوشش ہو رہی ہے، رکھون دور کر پسر کوشش ہے میرے مانیوں کے شاہ اور پانی کا دار بننے داروں مکمل بندے شاہ اور پانی کی سکھائی کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن لوگ آج مراد سعید صاحب کی اسپیشل پیغام پہ لوگ آج نکل آئے ہیں۔ الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پنڈال ہے وہ کچھ بھرا ہوا ہے، یہ لوگوں کی محبت ہے خان صاحب کے ساتھ، مراد سعید صاحب کے ساتھ، اور یہ جو ظلم اور جبر کرا رہے ہیں ان کے خلاف نفرت ہے کہ یہ آج لوگ نکل آئے، یہ بھی شروعات ہے۔ انشاءاللہ اس سے اگلی بیچ سے جب ہم جلسہ کریں گے تو لوگ نکل آئیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان۔ سوات کے حوالے سے بتاؤ
हो चुके हैं और आज सवात में हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चाहने वाले नजर आ रहे हैं। इंशाअल्लाह देख सकते हैं प्रोग्राम बाकायदा आगाज के दुआल दे और अभी लोगों की आमद का सिलसिला जारी है। अभी सैकड़ों हजारों लोगों ने भी यहाँ पहुंचना है। तो ये मंजर है इस टाइम सवात का। शहरियों ने आज अमन का नारा लगा दिया है। अमन के हवाले से आज एक कसीर तादाद में लोग बाहर निकले हैं। इमरान खान की रहाई का नारा लेकर निकले हैं। बुशरा बीबी की रहाई का नारा लेकर निकले हैं और काटलन से आज जो तमाशा हुआ उसके खिलाफ ये लोग बाहर निकले हैं। जो बात करते हैं आज अफसर के साथ यहाँ मौजूद हैं, सुहेल अफरीदी हैं, आमीना खान हैं, ये आप देख सकते हैं अमन आज स्वाद में तस्कीर किया जा रहा है। ग्राउंड जमूड़ के शहर खलक देर दे काफिले पर रिवायती अंदाज रवानी दी मेहरबानियों के ग्राउंड खाली कई मेहरबानियों के मोबाइल और शायद चिकन गाड़ी वाला आप देख सकते हैं और आप कहाँ देख सकते हैं ये उदास शख्सियत के तरह तो चिरागन नुम आखरम दागद मयार अल्फाज जमा सरकार की शाहिद खटक से नास में सिर्फ पकड़ कर झंडे के सवार गई शायद झटका पहुंचे हैं उनका इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा मेहमान है तहरीक इंसाफ के नौजवानों ने और कौम ने कभी इमरान खान को मायूस नहीं किया और नौजवानों ने कभी मुरादीन को मायूस नहीं किया। उन्होंने कॉल दी और ये जो आप देख रहे हैं ये भी आधे लोग भी नहीं पहुंचे। जज्बा है, जुनून है और सबका एक ही आवाज है कि इंशाअल्लाह जब भी कॉल आएगी इमरान खान की रिहाई इंशाअल्लाह। तो ये क्या समझते हैं कल से हो रहे हैं, इससे पहले कन्वेंशन हुए, कल भी कन्वेंशन हुआ, इससे पहले एक कन्वेंशन और आज प्रोग्राम है वजह क्या है? इमरान मुराद सईद ने कॉल दी और स्टार्ट हमने खैबर पख्तूनख्वा से लिया। अभी इसके बाद जो है कराची में आप देखेंगे, बलोचिस्तान में देखेंगे, पिंडी में देखेंगे, पूरे पंजाब में देखेंगे, मोमेंटम बिल्ड होगी इंशाअल्लाह ताला। और जो लोग समझते थे कि 26 नवंबर के बाद जुल्म पर बरीयत गोली चला के उन्होंने हमारा तहरीक को जो है वो स्टॉप कर दिया है, ये आप देखें स्टॉप नहीं हुआ, तैयारी है, मोमेंटम बिल्ड होगा। हर जिले में जाएंगे, हर शहर में जाएंगे, लोगों को मोबिलाइज करेंगे और फिर इंशाअल्लाह ताला फिर लोग मार्च होंगे इस्लामाबाद की तरफ। अमन दरसा देखिए आपको पता है खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर फिर एक किस्म की जंग करने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान ने कहा था आज से कोई 15-20 साल पहले के यूपी में चांस और ये जो ड्रोन अटैक है, ये जो ऑपरेशन है, इमरान खान उसके खिलाफ, उसकी पार्टी उसके खिलाफ, हम उसके खिलाफ। इस इलाके के लोग जो कि मारे गए थे काटलन मैदान में, यही के रहने वाले थे, बेगुनाह लोग थे। जंग का हमें नहीं हो सकती, मजीद हम जंग बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम अमन चाहते हैं, हम यहाँ पे तरक्की चाहते हैं, रोजगार चाहते हैं और इंशाअल्लाह